कर्नाटक रियासती वक्फ बोर्ड के इंतखाबात। गुलबर्गा की मुअज़्ज़िज़ व नौजवान शख्सियत दरगाह हजरत ख्वाजा बंदा नवाज के सज्जादा नशीन के फर्जंद अर्जुमंद सैयद मोहम्मद अली अल हुसैनी ने अपना पर्चा नामजदगी दाखिल किया। मुतवल्ली ज़मरे के तहत अपना नॉमिनेशन पेपर फाइल किया। आज बतारीख 28 अक्टूबर बरोज पीर बेंगलुरु के शांति नगर में रीजनल कमिश्नर के दफ्तर पहुंचकर पर्चा नामजदगी दाखिल किया। इस मौके पर बड़ी तादाद में मुख्तलिफ शहरों के मुतवल्लियान, मुख्तलिफ दरगाहों के सज्जादगान, मिली व समाजी तंजीमों के नुमाइंदे मौजूद थे। तमाम अहबाब ने सैयद मोहम्मद अली अल हुसैनी की तायद का ऐलान करते हुए वक्फ बोर्ड के इंतखाबात में हिस्सा लेने पर खुशी व मसरत का इजहार किया। मुख्तलिफ इदारों के जिम्मेदारों ने कहा कि डॉक्टर सैयद शाह खुसरो हुसैनी के फर्जंद सैयद मोहम्मद अली अल हुसैनी एक काबिल, मुअज़्ज़िज़ व मोहतरम शख्सियत हैं। आला तालीम याफ्ता नौजवान हैं, हालात हाज़िरा पर गहरी नज़र रखते हैं। तालीमी, समाजी, फलाही मैदान में नुमाया खिदमात अंजाम दे रहे हैं। लिहाजा वक्फ बोर्ड के मुतवल्ली ज़मरे के तमाम वोटर्स को चाहिए कि वो सैयद मोहम्मद अली अल हुसैनी के हक में अपने वोट का इस्तेमाल करें। इस तरह की काबिल शख्सियत को वक्फ बोर्ड में खिदमत का मौका फराहम करें। ये भी अपील की गई कि सियासतदान मुतवल्ली ज़मरे के इंतखाबात में मुदाखलत से गुरेज करें। काबिलियत की बुनियाद पर उम्मीदवारों की तायद करें। पहली मर्तबा वक्फ बोर्ड के इंतखाबात में हिस्सा लेने वाले सैयद मोहम्मद अली अल हुसैनी ने कहा कि उनके दादा और वालिद मोहतरम को वक्फ बोर्ड में खिदमत का मौका मिला है। वालिद मोहतरम की सरपरस्ती, मिली व समाजी तंजीमों की ख्वाहिश पर वो भी वक्फ बोर्ड में रुकनियत हासिल करते हुए अवाम की खिदमत करना चाहते हैं, वक्फ इदारों की खिदमत करना चाहते हैं, वक्फ जायदादों की, वक्फ प्रॉपर्टी की तरक्की और हिफाजत के लिए कोशिशें करना चाहते हैं। तो चलिए दोस्तों, वक्फ बोर्ड के लिए नॉमिनेशन फाइल करने के बाद दरगाह हजरत ख्वाजा बंदा नवाज गेसू दराज के नुमाइंदे सैयद मोहम्मद अली अल हुसैनी ने क्या बातें कहीं। जनूबी हिंद न्यूज़ रिपोर्ट। बहुत बहुत मुबारक हो साहब कि आज आपने पर्चा नामजदगी दाखिल की है वक्फ बोर्ड के रुकन के ओहदे के लिए, तो क्या फरमा रहे हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं सबसे पहले अल्लाह की बारगाह में शुक्र अदा पेश करता हूँ। हुजूर के सदक़े और हज़रत ख्वाजा बंदा नवाज के सदक़े में आज मैं आगे बढ़ा हूँ अपनी वालिद मोहतरम की दुआओं से, उनके हुक्म से कि मैं वक्फ इलेक्शन लड़ूँ और कौम की खिदमत को अंजाम दूँ। मेरा एक ही मंशा है, किसी का ना खिलाफ हूँ मैं, ना किसी का अगेंस्ट कोई चीज़ कहूँगा। मैं सिर्फ इतना कहूँगा कि मुझे मौका दें ताकि मैं कौम की खिदमत कर सकूँ। मुसलमानों के जो भी मसले होंगे वक्फ के रिलेशन के, सारों को मैं जो है हल करने की पूरी कोशिश करूँगा इंशाअल्लाह। वालिद मोहतरम भी रुकन रहे वक्फ बोर्ड में, तो आपके दादा साहब भी रुकन रहे, तो ये सिलसिला जारी रहना चाहिए। आपके चाहने वाले कह रहे हैं, क्या इसी चाहने वालों की इसरार पर आप आए, आप खुद आपने तय किया कि मैं इलेक्शन लड़ूँ? ये मेरे वालिद मोहतरम का हुक्म था और जितने दरगाही निज़ाम के लोग हैं, खानखाहें हैं, आपके सज्जादगान हैं, आप लोगों का सबका इसरार था और तकरीबन जमातों का भी इसरार था कि मैं आऊँ। मेरे वालिद आना चाहते थे लेकिन उन्होंने अलील होने की वजह से मुझे इस बार मौका दिया है कि मैं शामिल हूँ। मैं पूरी कोशिश करूँगा इंशाअल्लाह ताला कि वक्फ इदारों को डेवलपमेंट जिससे बेहतर तरीके से हो और इंशाअल्लाह ताला बड़े से बड़ा करने की कोशिश करेंगे इदारों को ताकि वो सेल्फ सस्टेनेबल हो जाएं। तो जाहिर सी बात है, इलेक्शन है, मुकाबला होगा, आपके मध्य मुकाबला और भी जो उम्मीदवार हैं वो आने वाले हैं, तो क्या सूरत हाल देख रहे हैं? मैं सबको मुबारकबादी दूंगा जो नॉमिनेशन फाइल करेंगे, सब कोशिश करेंगे। एक इलेक्शन है तो जो भी आएगा अल्लाह ताला जिसको भी मौका देगा वो काम करना चाहिए सबके लिए इंशाअल्लाह ताला। तो आप क्या भरोसा देना चाह रहे हैं, क्या वादा करना चाह रहे हैं जो भी आपके लिए वोट करेंगे मुतवल्ली हजरात? देखिए, ये सिर्फ वोटर्स की बात नहीं है, ये सारे वक्फ इदारों की बात है जो कर्नाटका स्टेट में है।
وہ ووٹر تو صرف وہی ہیں جو 1 لاکھ سے زیادہ انکم ہے. یہ ساروں کے لیے میں کام کرنا چاہتا ہوں جس کی 1 لاکھ سے کم انکم ہے, جو اپنی انکم کو بڑھا بھی سکیں اور ان کے پاس ایسے ڈیولپمنٹس ہوں تاکہ وہ اپنے آپ کو اپنے ادارے کو بہتر سے بہتر کر سکیں اور اسی سے پھر قوم کی خدمت ہو. تو وہ سیلف سسٹینیبلٹی کا کام کرنا چاہتا ہوں. تو آج ایک جانب جو ہے مرکزی حکومت کی جانب سے وقف ترمیمی بل لایا جا رہا ہے جس کی مخالفت کی جا رہی ہے. جی. ایک طرف سے وقف پر خطرات اور خدشات بڑھ گئے ہیں. جی. تو اس ماحول میں کیا ذمہ داری ہونی چاہیے؟ یہ بہت بڑی ذمہ داری ہے. میں جے پی سی کے سامنے بھی آ چکا ہوں انجمن سجادگان کی طرف سے, اور ہم لوگوں نے ایک آبجیکشن بھی فائل کیا ہے. وہ ڈسکلوز تو پورے چیز نہیں کر سکتے ہم لوگ, لیکن چونکہ جے پی سی میں داخل ہو چکا ہے, لیکن ہم چاہتے ہیں کہ سینٹرل گورنمنٹ ہم سب سے اسٹیک ہولڈرز جتنے بھی ہیں, بڑے بارگاہیں ہیں, بڑے وقف ادارے ہیں, کم از کم ان کو تو بلا کر ہم ان سے مشورہ کریں اور کر پھر ایک اچھا, اگر لانا ہی ہے امینڈمنٹ تو کوئی اچھا امینڈمنٹ لائے جس سے یہ وقف اداروں کا تحفظ ہو. یہ تحفظ کرنا سب سے پرائم رسپانسبلٹی ہے ہم سب کی. صاحب ایڈمنسٹریشن میں آپ کافی سالوں سے ہیں, جیسے کہ یونیورسٹی آ چکی, کالجز آ چکے ہیں, کافی طور پر آپ یہاں پر کام کرتے ہیں, بڑا ایکسپیرینس ایڈ ہو رہا ہے. تو یہ لوگ جتنے بھی لوگ آپ کو ووٹ کرنے والے ہیں ان کے لیے کیا میسج دینا چاہ رہے ہیں, کیونکہ ایک بہت ہی قابل ایک پرسنالٹی کا ایک معاملہ آیا ہے, ایک بڑے خاندان کا معاملہ آیا, تو آپ اس بارے میں کیا کہنا چاہیں گے؟ میں یہ دین اسلام کا بہت ہی چھوٹا ادنا ایک غلام ہوں. میں چاہتا ہوں کہ سب وہ دیکھیں کام جو میرے دادا اور میرے والد محترم نے کیا ہے, تو وہی ایک بڑا اگزامپل ہے سارے درگاہوں کے لیے, سارے وقف اداروں کے لیے, چاہے مساجد ہو. تو اسی قسم کا کوئی نہ کوئی ڈیولپمنٹ ہم سوچیں گے انشاءاللہ. میری جتنی ایکسپرٹیز ہے وہ میں استعمال کروں گا اس میں انشاءاللہ. مولانا شافی سعدی وقف بورڈ کے چیئرمین رہے موجودہ, اس کے بعد انور پاشا رہے, تو موجودہ وقف بورڈ کی کارکردگی کو آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ دیکھیے, کام سب اپنے اپنے طور پہ سب لوگوں نے کیا ہے. میں کسی کے بارے میں کچھ بول نہیں سکتا اس معاملے میں, لیکن سب کوشش شاید کر رہے ہیں اچھے سے اچھا ہی کرنے کی. میں امید تو کم از کم یہی کرتا ہوں کہ جو بھی آئیں گے وہ یہی سوچ کر آئیں گے کہ میں محنت کروں اور ادارے کا تحفظ کروں. نیت اپنی صاف رکھنے کی ضرورت ہے. نیت صاف ہوگی تو اللہ تعالیٰ خود ہی مدد فرمائے. کرپشن, بدعنوانی, گھوٹالے, یہ وقف بورڈ اس لیے کافی خبروں میں رہا ہے, تو اس امیج کو بدلنے کی ضرورت ہے اور شفافیت لانے کی ضرورت ہے. کوشش انشاءاللہ وہی رہے گی کہ وقف بورڈ جو ہے ایک ایسی باڈی ہونا چاہیے سب کی نظروں میں جو وقف کا واقعے میں تحفظ کرے اور اس میں وقف اداروں کی مدد کرے, نہ یہ کہ سب ناراض بیٹھے ہیں. تو ہم کو اس کو ہی بدلنا ہے. میں چاہتا ہوں کہ اچھے سے اچھے لوگ شامل ہوں بورڈ میں تاکہ ایک بہت بڑی طاقت بنے. نامینیشن کے لیے جتنے بھی یہاں پر آپ کے ساتھ جو چاہنے والے آئے تھے, جتنے بھی لوگ یہاں پر آئے, ان کے بارے میں سجادگان جو موجود ہیں سب سے پہلے ان کا بہت شکریہ ادا کرتا ہوں جو اپنا وقت نکال کر میرا ساتھ دینے کے لیے آئے ہیں. حضرت حیدر پاشا صاحب, تاج الدین پیرا صاحب, اشرف رضا صاحب, نصیر الدین صاحب, سجاد متوالے صاحب اور الیاس باغبان صاحب آئے ہوئے ہیں, امیر القادری صاحب اور دیگر اور درگاہوں سے جڑے ہوئے متولیان ہیں, مساجد سے جڑے ہوئے متولیان ہیں اور خواجہ بندہ نواز کے چاہنے والے, ان کے غلام ہم سب ہیں. لیکن جو بھی آئے ہیں یہاں پر میں سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں, اور یہ اطراف میں اتنا اچھا میسج جا رہا ہے اور مجھے خوشی ہے کہ حضرت خواجہ بندہ نواز کے صدقے میں مجھے یہ موقع ملا, اور میں چاہتا ہوں کہ مجھے موقع دیں بورڈ میں آنے کا. میں بہتر سے بہتر کام کرنے کی کوشش کروں گا اور وہ دکھاؤں گا انشاءاللہ. لے لیں ایک منٹ. علی بابا کی جو شخصیت ہے کوئی تعارف کی محتاج نہیں ہے, اور خاص طور پہ اپنے جتنے بھی اور مسلک کے لوگ ہیں جیسے اہل حدیث ہیں, جمعیت علماء ہند ہے, دیوبند کے لوگ ہیں, اپنی دعوت تبلیغ جماعت کے لوگ ہیں, سب لوگوں کو لے کے چلنے کی صاحب کے پاس صلاحیت ہے. اور ہم ایک زمانے سے بڑے صاحب ان کے دادا جان کے زمانے میں, خسرو بابا کے زمانے میں, اب انشاءاللہ علی بابا کا دور چلے گا انشاءاللہ. جب سے اپنے ہاتھ پہ کام لیے ہیں, آج میڈیکل کالج اور انجینئرنگ کالج اور KBN ہاسپٹل کہاں سے کہاں چلے گیا. ان کی صلاحیت ہے, یونیورسٹی بن گئی.
अब आगे चल के इंशाल्लाह अगर इनको मौका मिला, अगर हम सब मिलकर उनको मौका दिए तो वक्फ बोर्ड भी इंशाल्लाह बहुत तरक्की करेगा, बहुत आगे बढ़ेगा। ये ऐसे ही लोग को हमको चुन के लाना चाहिए। एक तो क्या है नामकरत, और दूसरा काम करने की सलाहियत है और बेहतरीन काम कर सकते हैं आप, और नौजवान हैं, तो ऐसे लोगों को हम आगे बढ़ाएं ताकि काम करें। अब देखिए ये भी अभी मालूम है, अमेरिका की यूनिवर्सिटी से फारिग हैं आप, काफ़ी एजुकेटेड हैं, पढ़े लिखे हैं, दीनी दुनियावी पूरे इल्म रखते हैं आप, और हर मसलक के लोग चाहते हैं उन्हें। तो इंशाल्लाह उम्मीद है सब लोगों से, जितने भी हमारे मुतवल्ली मेंबर्स हैं, पूरे लोगों से हमारी गुजारिश है आप वोट डाल के अली बाबा को जिताएं और अली बाबा से काम ले। और इंशाल्लाह अली बाबा की में एक चीज़ है कि भाई हर एक से मिलते जुलते हैं, बात करते हैं, और आगे का दौरा भी जो है इंशाल्लाह पूरे यहाँ पे काफ़ी लोग आए हुए हैं, हर जगह से, बीजापुर से, हावेरी से, हर जगह से, बीजापुर से, हुगली से, धारवाड़, बेलगाम, बागलकोट, सब जगह से लोग आए हुए हैं बाबा के नॉमिनेशन के लिए। क्या है आपसे? उम्मीद ये है आप सब लोगों से कि भाई आप बाबा को वोट डालें और जिताएं और बाबा से काम ले, और इंशाअल्लाह हम सब मिलके बाबा से काम लेंगे। क्या मुकामी एमएलए का साथ है? अब ये पॉलिटिक्स तो पहले है ही नहीं, पॉलिटिक्स को इसमें लाना भी नहीं चाहिए, ये सिर्फ मुतवल्लियों का मसला है, तो मुतवल्ली लोग, मजहबी लोग मिलके इसका काम करना चाहिए। मुतवल्लियों का इलेक्शन है, लेकिन अब सियासतदान इसमें पीछे रहते हैं। सियासतदान ज्यादा इन्वॉल्व होना मुनासिब नहीं है, मुतवल्लियों पे छोड़ना चाहिए कि मुतवल्लियों को आगे बढ़ा के काम लेना चाहिए। सियासतदानों से हमारी गुजारिश है कम से कम इसमें तो जरा कम इन्वॉल्व होके काम करे तो बेहतर है। हर जगह हम लोग ही बोले तो फिर कैसा होगा? हाँ, हर जगह अब है हमारी पॉलिटिक्स है, वो पॉलिटिक्स करना चाहिए। कम से कम दरगाहों में, मस्जिदों में, कब्रस्तानों में, वक्फ बोर्ड में तो कम से कम ये लोगों को आगे बढ़ा के हम पीछे रह के काम लेना चाहिए, इसमें भी पॉलिटिक्स मुनासिब नहीं है। रुकन असम्बली तनीस फातिमा साहबा या फिर उनके कोई नुमाइंदे यहाँ पर नजर नहीं आ रहे हैं? अब वो आएंगे इंशाल्लाह, नजर आएंगे, सपोर्ट भी रहेगा, उनका भी सपोर्ट रहेगा जरूर। अब वो लोगों का काम है इसमें इन्वॉल्व नहीं होकर सपोर्ट करना चाहिए, ऐसे लोगों को आगे बढ़ाना चाहिए। अब उनका कोटा तो है ना एमएलसी का, एमएलए का, वो लोग कर लें दीजिए। जी अस्सलाम। आज जो है जनाब सैयद मोहम्मद अली अल हुसैनी साहब क़िबला का नॉमिनेशन मुतवल्ली इलेक्टरल कॉलेज से फाइल हुआ और नॉमिनेशन जो है ऑन रिकॉर्ड आ गया है, और अब इलेक्शन की तैयारी है। इंशाअल्लाह ताला इलेक्शन में जो है कंटेस्ट करेंगे। तो और भी नॉमिनेशंस आए हैं? हाँ, आ रहे हैं नॉमिनेशन। जो लोग जो इंटरेस्टेड कैंडिडेट्स हैं वो लोग भी जो है नॉमिनेशन दाखिल कर रहे हैं। लेकिन यहाँ पर एक ज़रूरी बात जो है मैं वोटरों से अपील करूँगा, जो मुतवल्ली हजरात हैं जो इस वक्त ऑन रोल 1049 वोटर्स हैं, तो इन तमाम वोटरों से मेरी एक गुजारिश है कि कैंडिडेट को देखकर वोट देना है। अब यहाँ पर हमारे जनाब सैयद मोहम्मद अली अल हुसैनी साहब क़िबला, ये सबसे पहले आले रसूल ही है, और आप जो है हसनी और हुसैनी ही, फिर आप जो है हज़रत ख्वाजा बंदा नवाज गेसुदराज रहमतुल्लाह अलैह के डायरेक्ट डिसेंडेंट भी हैं, आप उनकी 26वीं पुश्त में हैं, फिर आप जो है हाफिज़ कुरान हैं, और आप हाईली क्वालिफाइड हैं, और ख्वाजा एजुकेशन सोसाइटी के वाइस प्रेसिडेंट हैं, एजुकेशनिस्ट भी हैं, और ख्वाजा बंदा नवाज यूनिवर्सिटी के प्रो चांसलर भी हैं, फिर दरगाह हज़रत ख्वाजा बंदा नवाज के जो है आप मुतवल्ली भी हैं। अब इससे हटकर जो है तकरीबन मैं 15 या 20 साल तकरीबन मैं देख रहा हूँ डॉक्टर सैयद शाह खुसरो हुसैनी साहब क़िबला, आपके वालिद क़िबला की सोहबत में रहकर उन्होंने बहुत अच्छा औक़ाफ़ी मसाइल को और औक़ाफ़ी इदारों के एडमिनिस्ट्रेशन की जो तरबियत हासिल की है, शायद ही कोई मुतवल्ली हजरात इतनी खिदमत, इतना ट्रेनिंग लिए होंगे। एक काबिल शख्सियत आज जो है बोर्ड की मेंबरशिप में होना ज़रूरी है, और ऐसी काबिल शख्सियत आज तक बोर्ड के अंदर इनके वालिद क़िबला के बाद किसी और को मैंने नहीं देखा। मेरी भी तकरीबन 29 साल की वकालत के दौर में मैंने कई मुतवल्ली हजरात को मेंबर बनते हुए देखा,
لیکن آپ کے والد قبلہ اور آپ جناب سید محمد علی الحسینی صاحب قبلہ جیسے ہستیوں کو میں نے نہیں دیکھا، اور میں دل سے یہ دعا کرتا ہوں اور میں مکمل سپورٹ کرتا ہوں جناب سید محمد علی الحسینی صاحب قبلہ کو الیکشن میں جتا کر ان کو جو ہے بورڈ کا ممبر بنائیں گے انشاءاللہ۔ اگر اللہ چاہا تو ان کو بورڈ کا چیئرمین بھی بنانے کی ہم پوری جستجو کریں گے، اور تمام ووٹروں سے اپیل ہے کہ آپ جو ہے جناب سید محمد علی الحسینی صاحب قبلہ کے کینڈیڈیچر اور ان کے کوالیفیکیشن، ان کے تجربوں کو سامنے مد نظر رکھتے ہوئے ان کے حق میں آپ جو ہے پہلا ووٹ عطا کیجیے۔ شکریہ۔ میں سید اشرف رضا درگاہ حضرت شمس عالم حسینی رائچور کا متولی و سجادہ نشین ہوں۔ آج یہاں بنگلور میں اتنے عقیدت مند جمع ہوئے ہیں حضرت خواجہ بندہ نواز گیسو دراز رحمۃ اللہ علیہ کے، اس لیے کہ وقف بورڈ کے آنے والے انتخابات میں متولی زمرے سے رکنیت کے لیے وہاں کے متولی و سجادہ نشین حضرت سید شاہ علی محمد الحسینی نے ابھی پرچہ نامزدگی داخل کیا ہے۔ یہ اس لیے یہاں ہمارے پاس ایک گرم جوشی کا ماحول پورے ساؤتھ کرناٹک سے لے کر نارتھ کرناٹک تک گرم جوشی کا ماحول پایا جا رہا ہے کہ قابل شخصیت، قانون دان شخصیت، قانون جاننے والے، علم رکھنے والے، تجربہ رکھنے والے، 3 پیڑھی سے 3 نسل سے جو وقف بورڈ کی رکنیت میں بڑھ چڑھ کر انہوں نے قوم کی خدمت انجام دی ہے، اس گھرانے سے تعلق رکھنے والے ایک رکن بن کر وقف بورڈ میں جب ہمارے جائیں گے تو سارے اداروں کے ڈیولپمنٹ کا کام ہوگا، ریموول آف انکروچمنٹس کا کام ہوگا، وقف اداروں کے تحفظ کا کام ہوگا، اور جو امینڈمنٹ بل جو ابھی ہونے جا رہا ہے اس کے تناظر میں اگر دیکھا جائے تو یہ وقف بورڈ کے جو الیکشن اب ہونے جا رہے ہیں انتہائی اہمیت کے حامل ہیں، اس لیے ہم کو بہت ہوش میں رہ کر، بہت سوچ سمجھ کر، حکمت عملی سے اپنا کام آغاز کرنا چاہیے۔ اپنے ووٹروں سے میری درخواست ہے کہ بہت سوچ سمجھ کر اپنا فیصلہ کریں، قابل شخصیتوں کو وقف بورڈ میں پہنچانے کی کوشش کریں۔ آج خواجہ بندہ نواز شہنشاہ دکن سیدنا خواجہ بندہ نواز گیسو دراز بلند پرواز کے جانشین اور جانشین سجادہ نشین جو ہے آج نامینیشن وقف کے متعلق کوٹے میں انہوں نے نامینیشن کیا ہے۔ سادات کرام، مشائخ اور چاہنے والے اور مطلعین کرام ریاست کے کونے کونے سے آج اس نامینیشن میں حصہ لیے ہیں، اور بڑی خوشی ہے کہ حضرت کے سجادہ نشین حضرت سید ڈاکٹر گیسو دراز خسرو پاشا حسینی صاحب قبلہ جو وہ بھی ممبر رہ چکے ہیں اور ان کے دادا حضرت بھی رہ چکے ہیں، اور جو آج ہمیں کرناٹک میں پورے ہندوستان میں دیکھنے کو ملتی ہے کہ خواجہ بندہ نواز گیسو دراز کی یونیورسٹی قائم ہوئی ہے۔ انہوں نے کئی زمانے سے تعلیمی اداروں پہ زیادہ زور دیا ہے اور خدمت کی ہے، تو میں سمجھتا ہوں کہ ایسے سادات مشائخی نظام جو اوقاف کے درمیان میں رہ کر انہوں نے کئی ادارے قائم کیے ہیں اور ان کے کئی خدمات ہیں، تو بالکل مختصر وقت میں ان کے بارے میں بتانا مناسب نہیں ہوگا۔ میں اتنا ہی اپیل کروں گا کہ آپ کینڈیڈیٹ کو دیکھیں، نہ کہ سیاسی کوئی معاملات اس میں پیش نہ آئے، کیونکہ اوقاف کی زمینات کو املاک کو بچانا ہے اور اوقاف کے اداروں کو ڈیولپ کرنا ہے، جو کمزور ادارے ہیں ان کو بھی ڈیولپ کرنا ہے۔ آپ ابھی بھی صاحب سجادہ جانشین سے آپ سنا، تو میں بھی امید رکھتا ہوں کہ ایسے شخصیات اگر اس درمیان میں آئیں گے اس اداروں میں تو ادارہ جو ہے بڑا پھلے گا اور پھولے گا بھی، اور باطن فرقے تو آج مطلب یہ جو غیر قوم کے جو لوگ ہیں ہمارے اوقاف پہ نگاہ رکھیں، جو ترمیمی بل وقف ایکٹ 2024 لائے ہیں، اس سے اسلام کو، مسلمانوں کو، اوقاف کو نقصان ہونے والا ہے، اس کی مذمت بھی کرتے ہیں، اور ہم چاہتے ہیں کہ بھئی پڑھا لکھا طبقہ اور جو جانکاری رکھنے والا اور وقف کے بارے میں سمجھنے والے ایسے لوگ اس میں آئیں تو بہت بہتر ہوگا۔ شکریہ۔ میرا نام سید شاہ محمد تاج الدین قادری ہے، میں مورثی متولی سید شاہ محمد محمود بادشاہ قادری درگاہ ہبلی